अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं हमेशा की तरह पॉइंट ऑफ व्यू। आप जैसा कि देख ही रहे हैं, मेरे साथ तारिक फतेह साहब हैं जो कि ऑथर भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। सर, आज हम आपसे सुनना चाहेंगे, सीखना चाहेंगे हिस्ट्री के कुछ कैरेक्टर्स और जो कुछ हमें मतलब आप बता सकें कि डिक्टेटरशिप जो पाकिस्तान में हमेशा रही है शुरू से, तो वो कैसे शुरू हुई और क्यों ये फौजी हुकूमतें हमारे पास आती रहीं और इस तरह से अभी तक आपने देखा लास्ट परवेज मुशर्रफ का दौर रहा, लेकिन अभी भी कहा यही जाता है कि इमरान खान की गवर्नमेंट के भी कही जाती है कि जी बैकग्राउंड में जो है वो डिक्टेटरशिप ही है। अब कहाँ तक ठीक है वो तो वही लोग जानते होंगे, लेकिन जो सामने आके जिन्होंने रोल प्ले किया शुरू से डिक्टेटरशिप का, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली जो डिक्टेटरशिप आई है वो मिलिट्री के थ्रू नहीं आई। वो अर्ली 50s में जब असेंबली डिसॉल्व की, मौलवी तमीजुद्दीन एक कैरेक्टर हैं, उनकी फाइट रही और जो पार्लियामेंट के मेंबर्स थे उनको चुन चुन के सीटों से फिट कराया। आप ये देखिए कि लियाकत अली खान वाज नॉट अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एनीवेयर इन पाकिस्तान। इनको ईस्ट पाकिस्तान से किसी को फायर करके वहां बिठवा के इलेक्ट कराया। तो इट वाज कंस्ट्रक्टेड इन अ वे कि बाय एनी कैलकुलेशन हुसैन शहीद सोहरावर्दी should have been the Prime Minister of Pakistan. 1947 में वाहिद प्रोविंस जहाँ पे मुस्लिम लीग जीती थी वो बंगाल था, और वहाँ बंगाल का डिवीजन हुआ। सोहरावर्दी वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ बंगाल, ये सोचिए। लेकिन पाकिस्तान बनने के साथ ही जो हमारे और आपके उर्दू बोलने वालों की क्या कहेंगे नेमत है, उसने ये तय किया कि सोहरावर्दी को पाकिस्तान में नहीं आने देंगे, क्योंकि वहाँ कलकत्ता में जो खूनरेजी हो रही थी, he stayed back to calm it down. After all, he was the Prime Minister of Bengal at that time. But he was shunted out and he could not enter East Pakistan, जो सो ईस्ट पाकिस्तान थे, क्योंकि वहाँ ख्वाजा निजामुद्दीन को बिठा दिया गया। और सोहरावर्दी couldn't even get to meet मोहम्मद अली जिन्ना। अब जिन्ना साहब का देखिए कि बजाय इसके कि वो प्राइम मिनिस्टर होते पाकिस्तान के, उन्होंने गवर्नर जनरल ये जो लॉर्ड माउंटबेटन से पूछा कि ज्यादा प्रोटोकॉल किसका होता, सबसे टॉप प्रोटोकॉल किसको मिलता, उनको तो गवर्नर जनरल को मिलता। तो उन्होंने कहा मैं फिर गवर्नर जनरल हूंगा, which was a ceremonial post. So he became a servant of the Queen after winning independence for Pakistan. तो आप देखिए कि जमहूरियत की कहीं पे ताल्लुक ही नहीं था पाकिस्तान के बनने से। ये आप सोचिए, पंजाब में मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट नहीं थी, सूबा सरहद में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, बलूचिस्तान एक आज़ाद मुल्क था, और सिंध में एक सीट वो भी जीएम सैयद को झूठ बोल के कि वो 1940 का रेजोल्यूशन जो है जिसमें कहा गया था कि स्टेट्स विल बी फॉर्म्ड, जिस ही वाज वोटेड फॉर पाकिस्तान। तो जगह जगह गवर्नमेंट्स भी पलटी गई। खोड़ो साहब की गवर्नमेंट को जिन्ना साहब ने उल्टवाया। पंजाब में जो ममडोट की मिनिस्ट्री थी, दौलताना साहब को बुला बुला के कि इनको टॉपल करो गवर्नमेंट को। हर जगह सिलसिला बैकरूम डील्स का था, क्योंकि मोहम्मद अली जिन्ना हिमसेल्फ वाज अ बैकरूम डीलर। वो पाकिस्तान के किसी हिस्से से इलेक्ट नहीं हुए थे, वो बम्बई से इलेक्ट हुए थे, और लियाकत अली खान हरियाणा से जो इस वक्त है। तो इन लोगों का डेमोक्रेसी से कोई ताल्लुक नहीं था, क्योंकि इनकी सीट ही नहीं थी पार्लियामेंट। ये कोई किसी इलाके से इंडिपेंडेंटली जीत नहीं सकते थे। तो पाकिस्तान की जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली थी वो it was made up of people and led by people who were not elected in Pakistan. They were elected somewhere in India on Muslim majority, वो जो सेपरेट इलेक्ट्रेट के तहत मुसलमानों की सेपरेट सीट्स होती थी, उन पे इलेक्ट होकर पाकिस्तान आए थे। कॉन्स्टिट्यूशन जो था 1956 का जब बना, तो उसके अंदर बंगाल के वोट्स को निगेट करने के लिए, क्योंकि
Bangladesh was in the majority, East Pakistan was close to 55 or 60% of Pakistan's population. तो उनकी सीटें ज्यादा होती थी, तो इन्होंने ये जो 4 प्रोविंसेस वेस्ट के थे इनको डिसॉल्व करके 1956 में 1 यूनिट बना दिया और उसका कैपिटल 1 यूनिट का लाहौर में कर दिया। तो आप सोचिए जिसको गवादर में जरूरत हो कैपिटल जाने की, वो वहां से लाहौर जाना पड़ता था या कराची, तो फेडरल कैपिटल बना दिया। तो महाजरों का कब्जा इस पे हो गया फेडरल कैपिटल पे, और पंजाबियों ने पूरा वेस्ट पाकिस्तान पे कब्जा किया। डेमोक्रेसी वाज आउट ऑफ द इक्वेशन, क्योंकि पहली दफा जब इन्होंने टेस्ट किया ईस्ट पाकिस्तान में प्रोविंशियल इलेक्शन हुए तो मुस्लिम लीग कुड नॉट विन मोर देन 2-3 सीट्स। वहां जगतू फ्रंट जीत गया, जिसके बाद अवामी लीग और नेशनल पार्टी ये सब वहां से निकले। तो देयर वाज नो चांस ऑफ एनीवन विनिंग। फिर उस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत 1959 में इलेक्शन होना था पूरे पाकिस्तान में, बेस्ड ऑन द 1956 कॉन्स्टिट्यूशन। हर इंडिकेशन ये था, और अमेरिका सरकार को उस वक्त बड़ी परेशानी थी कि जो नारा ऑपोजिशन का था, और नेशनल पार्टी वाज द लीडिंग पार्टी इन पाकिस्तान, पेशावर से लेके चिटगांव तक दे वर द रियल डेमोक्रेट्स, लेफ्ट विंग पार्टी थी। इनको डिसॉल्व करना अमेरिका के लिए बहुत जरूरी था। अयूब खान साहब यहाँ कनाडा में ऑटवा में आके मिले भी हैं अमेरिकियों से, एंड 1959 जनवरी का इलेक्शन कैंसिल करने के लिए अक्टूबर 1958 में मिलिट्री कू हो जाता है। सिकंदर मिर्जा को भी प्रेसिडेंट हैं, वो बैठे हुए, उनको निकाल दिया। फिर अयूब खान साहब, ऑल इलेक्शंस वर कैंसिल्ड, मार्शल लॉ वाज इम्पोज, और आप हैरान होंगी उस मार्शल लॉ के अंदर कौन अयूब खान के साथ था। बहुत बड़ा आजकल नाम लेते हैं जुल्फिकार अली भुट्टो का। He was his key man inside the cabinet, so Bhutto will never have to be able to leave के जमहूरियत के लिए फाइट कभी भी नहीं हुई। ये पहले भी 59 के अंदर भी Z. Bhutto was supporting the military dictatorships। 1971 में भी he stopped Sheikh Mujib from becoming prime minister of Pakistan and there was willing के पाकिस्तान टूट जाए लेकिन इनको मिले प्राइम मिनिस्टरशिप। तो 59 के अंदर जब जो ऑपोजिशन का नारा था सीटो सेंटो छोड़ दो, सीटो और सेंटो वर लाइक नेटो। सेंटो जो था सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, टर्की, बगदाद पैक्ट कहलाता था, टर्की, ईरान, इराक और पाकिस्तान, वो बाद में सेंटो बना। और सीटो जो था वो ईस्ट पाकिस्तान से लेके आपके फिलीपींस तक जाता था। ये सब था कि कम्युनिज्म को रोकना है, और ये रोकना नीचे से है, ये जिम्मेदारी हम पे लगाई गई थी। उनको हराने के लिए अयूब खान साहब ने मिलिट्री कू किया। इलेक्शंस वर फिनिश्ड, एक नया कॉन्स्टिट्यूशन आ गया जिसके अंदर एक नया कंसेप्ट ले आया, बेसिक डेमोक्रेसी, कि आपको वोट देने का हक नहीं है पार्लियामेंट की, पार्लियामेंटेरियन के लिए, पार्लियामेंट के लिए आप वोट देंगे एक 80,000 बेसिक डेमोक्रेट्स को। तो वो महल्ले महल्ले इधर उधर बेसिक डेमोक्रेट्स होते थे जो शादियों के फैसले, तलाकों के फैसले, लोकल इश्यूज मैनेज करते थे, एंड दे वर टू इलेक्ट द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो फिर 1965 के अंदर इलेक्शन हुआ जिसमें फातिमा जिन्ना रैन अगेंस्ट अयूब खान। और क्योंकि वो फ्रॉड था पूरा, और उसमें भी आपके जुल्फिकार अली भुट्टो साहब अयूब खान के साथ थे, he was not with the combined opposition parties। उन्होंने जाके फिर 1965 में to justify and create loyalty towards him, he sent the invaders back into Kashmir। पाकिस्तानी आर्मी सोल्जर्स को सिविलियन यूनिफॉर्म में 1965 में फिर इन्फिल्ट्रेट कराया ताकि जंग हो और फिर वो कौमी नगमे बजे एंड पीपल वुड। सो 1965 तक ये जो इलेक्शन के अगेंस्ट के बेईमानी हुई एंड बेसिक डेमोक्रेट्स को जमा करके
घरों में बंद रखा गया। जिस दिन वोट देने का हक था उस दिन छोड़ा जाता था, बस में बिठाया जाता था, वोट डलवाते थे और वापस ले आ गए। उसमें अयूब खान जीते। एंड फातिमा जिन्ना बेसिकली, ये सब कहते हैं कि बंगाल के लोग जो थे वो पहले पाकिस्तान के खिलाफ थे। फातिमा जिन्ना was their main popular leader. And she was not from East Pakistan. एक और जनरल आजम खान होते थे, who was governor of East Pakistan, and he was extremely popular over there, but he was against martial law. तो ये सारी सामने का जो फ्रंट था डेमोक्रेसी का, ये डिस्ट्रॉय करके उसके बाद 65 की जंग हार के फिर जब ताशकंद डिक्लेरेशन हुआ है तो मिस्टर भुट्टो took his made his own new party and नेशनल पार्टी के जो लोग प्रो पीकिंग जिसे आप कहें वो थे, उनके साथ मिलके he formed his own political party. But at every stage सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ डेमोक्रेसी को पाकिस्तान में, इस 70 के इलेक्शन में शेख मुजीब was the clear winner. He had the majority of seats, even though the seats on both sides were equal, but he won the most seats, and nobody was clear to then. And पार्लियामेंट का पहला सेशन ढाका में होना था और भुट्टो साहब ने कहा कि जो वहां गया मैं उसकी टांगे तोड़ दूंगा. These were his exact words. वेस्ट पाकिस्तान से काफी पॉलिटिशियंस गए फॉर द इनॉग्रल सेशन, बट उससे पहले मिलिट्री ने इंटरवेंशन किया एंड ढाका यूनिवर्सिटी में जाके दे किल्ड हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स. आई हैव विजिटेड दैट प्लेस एंड लोगों में अब तक वो उनको याद है कि क्या हुआ, और उनके बच्चों को भी याद है कि क्या हुआ, कि इलेक्शन जीतने के बाद उन पे फौज ने फायरिंग की. वेस्ट पाकिस्तान में फौज ने कभी ऐसे बलूचिस्तान के अलावा कहीं और मारपीट नहीं की कि कई 100 आदमी मार दिए जाए. इनफैक्ट आप ये सोचिए, जिस दिन पाकिस्तान आर्मी ने सरेंडर किया है हिंदुस्तान के आगे और मुफ्ती बाहिनी के आगे, दे कलेक्टेड ऑल द प्रोफेसर्स एंड इंटेलेक्चुअल्स ऑफ बांग्लादेश एंड किल्ड देम बिफोर सरेंडरिंग. और ये कहा जनरल नियाजी ने, जो हमारे आज के नियाजी के पप्पा अंकल कुछ लगते हैं, कि हम उनकी नस्ल बदल देंगे. इतनी औरतों के रेप करो कि एक जनरेशन में बंगाली नस्ल खत्म हो जाए. ये ओपनली प्रोक्लेम किया है जिन लोगों ने. तो बात सारी डिक्टेटरशिप की ये है कि एट एवरी स्टेज द मिलिट्री ऑलवेज हैड politicians who approved of that. जब आपके पहली दफा मिलिट्री कू हुआ 58 में, हम बच्चे थे, but we remember how the same politicians, except for a handful, were very excited कि सड़कें साफ हो गई. This is exactly what people thought, कि अब सड़कें साफ होंगी, क्योंकि किसी लेवल पे भी गवर्नेंस नहीं थी. Everybody was from day one, जो कराची की कैपिटल या उसकी लोकल म्युनिसिपैलिटी में थे, वो लूटने आए थे. जाली डिग्री बटी हैं उस जमाने में. चौधरी खलीकुज़्ज़मान और 2-3 और लोगों के पास ये था कि जो भी ये कहेगा कि मैं तो साहब पार्टीशन में लूट गया, मेरी डिग्री खत्म हो गई, तो ये 3 लोग थे जो बीए की डिग्री दे देते थे. एंड दैट इज वाई ब्यूरोक्रेसी सारी की सारी, एक तो उर्दू जबान को नेशनल लैंग्वेज बनाया जो कराची में किसी की भी नहीं थी जबान, ना ही पंजाब में. खैर पंजाबी तो जो हुकूमत करे उसकी जबान मान लेते हैं, उनका कैरेक्टर का तो जवाब ही नहीं है दुनिया भर में. तो दे डेसिमेटेड all the factors that were fighting for independence and democracy and placed babus, then used generals. ये हायरार्की थी. अयूब खान को भी पहले हीरो इन्होंने ही बनाया. साहब वहाँ इंडिया की कंपनी आ गई तो अयूब खान ने तो एक कंपनी, ये 52-53 के अंदर बादशाह बन चुके थे पाकिस्तान के. एंड इन्हें इसी रिवायत से फौज को ये पता चला कि ये दुश्मन से लड़ने में मजा नहीं है, अपने ही मुल्क के सिविलियंस को मारो, मेडल खुद ही मिल जाते हैं. जब आप लड़ेंगे किसी से जिसके पास गुलेल भी नहीं है,
تو جیتیں گے آپ نا. تو پاکستان فوج نے ہمیشہ اپنے لوگوں کو مارا ہے. اب پتہ نہیں آپ ٹیلی ویژن نیٹ ورک کو آ کے بند نہ کر دیں کہ یہ کیا آپ نے کہلوا دیا میرے منہ سے, بٹ یو کین آلویز سے یہ ڈسکلیمر نہیں ڈالتے کہ opinions of the participants is not necessarily the opinion of the show. But this is how right. But سر یہ بار بار یہ ایسا کیوں لگا ان کو کہ سویلین لوگ جو ہیں وہ گورنمنٹ نہیں چلا پا رہے, اور بار بار جو فوجی حکومت آئی جو کسی اور ملک میں نہیں آئی, اور پھر یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں تو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے پالیٹکس میں, ہم تو آنا ہی نہیں چاہتے. لیکن ایک چیز اور ہے, جب کبھی آئے ہیں, جتنا مطلب سننے میں آیا یا دیکھنے میں آیا, کہ جب کبھی فوجی حکومتیں آئیں تو بہت سی چیزیں انڈر کنٹرول بھی آ گئیں, جس میں آپ کہنا چاہیے کرائم کم ہو گئے, آپ کی اکانومی اسٹیبل ہو گئی, اور وہی جیسے آپ کہہ رہے ہیں گند بند ادھر ادھر نہیں پڑا ہوتا, اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. تو یہ چیز کیسے کرتے پھر؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات, آپ نے اپنے ملک میں آپ کے دشمن کے ملک کی زبان نافذ کر دی. اپنے فرسٹ ڈے جو آپ کی 60% پاپولیشن تھی اس کو کہا کہ تم تو پاکستانی ہوئی نہیں, تم بھوکے بنگالی ہو. آپ نے سندھیوں کو یہ طے کر دیا کہ وہ تو سوتے رہتے ہیں دن بھر چھاؤں کے اندر جا کے, پٹھان تو چوکی دار ہے, بلوچ جو ہے وہ تو گدا گاڑی چلاتا. یہ آپ نے پہلی جنریشن کے بچوں کو, اور اردو بولنے والے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیجے ہمیں سویلائز کرنے کے لیے. یہ آپ کا تھرو آؤٹ ہسٹری رہی ہے. اینڈ اس کے اندر دی بیوروکریسی, دی اردو اسپیکنگ بیوروکریسی جس نے پاکستان میں قبضہ کیا آ کے, یعنی کہ ہوم سیکرٹری جو اڑیسہ سے آئے تھے, کیا نام ہے ان کی کتاب بھی یہیں پڑھی ہوئی ہے, ان کے ہوم سیکرٹری بن گئے. He didn't even have work, he didn't even have a desk, but he was drawing salaries. These were the people who constantly attack politicians being corrupt. دیکھیے, نان سٹاپ آپ کہتے رہے یہ کرپٹ وہ کرپٹ, تو آپ کے ذہن میں کنونس کر دیا کہ پولیٹیشین تو ہوتا ہی جھوٹا ہے. اور یہ آپ جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو ملٹری کے آفیسرز ہیں اور سویلین بیوروکریسی جو ہے, یہ ساتھ ہاتھ میں مل کے کام کرتے ہیں, جس کو مہاجر پنجابی وہ بنگال میں کہا کرتے تھے کہ ان کی ڈکٹیٹرشپ ہے. انہوں نے طے کیا ہے کہ یہ پبلک فیلنگ, بھائی آپ کی ڈکٹیٹرشپ کے اندر پراسپیرٹی کیسے آئی؟ وہ تو کورین وار کی وجہ سے آئی کہ آپ 90% دنیا کا جھوٹ پیدا کر رہے ہیں. ساتھ میں ایشیا میں جنگ چل رہی کوریا میں, سپلائی کرنے, گنی بیگ سپلائی کرنے کا ایک ہی ملک ہے, وہ ہے پاکستان, اور جتنا پیسہ آ رہا ہے اس سے آپ نے اسلام آباد بنا دیا. تو یہ چوری آپ کے سامنے ہوئی ہے, کس نے کی؟ تو بنگالی نے تو نہیں کی ہے. اسی لیے تو یہ وہی سویلین جو آج وہاں میر پور کے کیمپ میں بیٹھے ہوئے پاکستان کا جھنڈا لیے ہوئے, آپ کو پتا ہوگا کہ کم از کم 500,000 پیپل آر سٹنگ دیر ایم کیو ایم کے جھنڈے. اور ضیاء الحق کی تصویریں لگی, میں تو جا کے دیکھ کے آیا ہوں. ضیاء الحق کی داڑھی اگائی ہوئی ہے ان بہاریوں نے, وہ بیٹھ کے قبضہ کرنے گئے ان کی. تو آپ پولیٹیشینز کو کہہ رہے ہیں کہ فوج کام ٹھیک کر لیتی ہے, وہ کیا کرے گی؟ ایک آپ تو پھر چائنا بن جائے نا. اسی لیے میرا خیال ہے پاکستانیوں کو زیب نہیں دیتی ڈیموکریسی, کیونکہ یہ ہمیشہ سے التجا کرتے رہتے ہیں کہ یا کہیں سے کوئی خلیفہ لا دو ہمیں, چاہے وہ میاں خلیفہ ہی ہو, وہ ترکوں کا خلافت آ جائے, کوئی ہم پہ ڈکٹیٹر آ جائے. یہ کنڈیوسو ٹو ڈیموکریسی ہمارا انڈیا پاکستان کے جو مسلمان ہے, یہ بادشاہتوں کی تمنا میں زندہ رہتے ہیں. ان کی ساری کہانی ہے کہ فلانا بادشاہ یہ تھا, فلانا بادشاہ ایسا تھا, اس کے غلام اتنے تھے, اس کی لونڈیاں اتنی تھیں, نواب وجاہت علی خان ایسے تھے. The entire mental structure of our thought process is based on being subjugated to the person who wants to harm you. تو ہم پاکستان میں بیٹھ کے محمد بن قاسم کو ہیرو مانتے ہیں, جس نے کو
मारने के लिए हमला किया सिंध पे। हमारे यहाँ एक लफ्ज कभी कोई राजा दाहिर के फेवर में बोल दे? नो। ये वी आर कंडीशन। जब हम इमाम हुसैन के मरने को उसके उनके सर को ठुड्डा मार के दमास्कस में अपनी हिस्ट्री में लिखते हैं कि उमैयद डायनेस्टी, तो मतलब हमसे तवक्को ना रखें कि हम कहें कि कोई अच्छी बात है, गलत। वी हैव लॉस्ट द एबिलिटी टू रैशनली जज what is good for us is what is not. We are conditioned to be treated like dirt. अब देखिए कि जिन लोगों ने आके पाकिस्तान का जो इलाका है यहाँ रेप, प्लंडर सब कुछ किया, उन सबको हमने हीरो बनाया। और जो पाकिस्तान जिस धरती में है, जहाँ की उसकी 5000 साल की सिविलाइजेशन है, उससे हम दूर रहते। मैं आपको एग्जाम्पल एक बताऊं, ये मेरे पीछे ही है। हाँ, ये देखिए ये है असल पाकिस्तान का ही है। देखिए फास्टिंग बुद्धा, ये पाकिस्तान का एक पोस्टर छपा हुआ है और ये लाहौर के म्यूजियम में था। अच्छा, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कहाँ गया? जापान को बेच दिया इन्होंने। ये लाहौर के म्यूजियम में अब नहीं है, ना ये छप सकता, क्योंकि वो दौर जिसके अंदर पाकिस्तान थोड़ा बहुत मोहनजोदारो और सिंध की अपनी और टेक्सला की सिविलाइजेशन को मानता था, वो भी खत्म हो गया। सर मैंने तो अपने बचपन में इतना ज्यादा जो है वो स्टैचूज और बुत और ये वो इस तरह की बातें भी नहीं सुनी, और ना ही लोग इतना नफरत करते थे कि हर जगह से हटा दो। तो अगर कोई, मैं तो बल्कि ढूंढ रही हूँ, मुझे मिल जाए कोई स्टैचू पीछे रखने के लिए, तो बोलेंगे क्यों रखा है। हाँ, लॉर्ड बुद्धा का स्टैचू जो है निकला, आपके लोकल गांव वालों ने उसको तोड़ के स्मैश कर दिया। तो सर ये इस तरह की मेंटालिटी अब क्यों हो गई है इनकी? देखे ना, वो परवेज मुशर्रफ कहते हैं कि जी ओसामा बिन लादेन मेरा हीरो है। ये इसी तरह की बातें क्यों? इंडिया से आए थे ना अब्बा, पैसे लेके सीधा तुर्की गए थे, उसकी तो इन्वेस्टिगेशन करिए। हर कोई जो वहां पान बेचने वाला था वो यहाँ के हमारा कमांडर इन चीफ हो गया। भाई वापस जाओ, दिल्ली जाओ, तुम्हारा पाकिस्तान से क्या ताल्लुक है? आई एम सेइंग वेरी ओपनली नाउ टू पीपल। जिन लोगों को ये है कि जनाब हमें पंजाबी, पश्तो और ये सिंधी जैसी घटिया जबानें नहीं चाहिए, तो भाई तुम चले जाओ लखनऊ, वहां तो सिर्फ उर्दू बोली जा रही है। आज तक वो आदाब कर रहे हैं लोग, आपसे जाएं भाई, जान छोड़ें। बंगाल ने आपसे माफी मांगी, कहा जाओ दफा हो यहाँ से। जब से पाकिस्तान गया है वो, इट इज द लीडिंग पावर इकोनॉमिकली इन द सब कॉन्टिनेंट। 10% ग्रोथ होती है उनकी अपनी मुश्किलात सब है, लेकिन दे आर फोकस्ड ऑन eliminating illiteracy, eliminating poverty, and they are succeeding. और देखिए कौन है उनकी लीडर, उसने सेक्युलरिज्म को इंस्टॉल किया और सारे ये जो पाकिस्तान के साथ कोलैबोरेटर थे एक एक करके हैंग किया ना उसने, कुछ भी कर सके। आपके यहाँ जो एक गरीब मार्जिनलाइज कौम को मारता है उसको आप हीरो बना देते हैं। थे ना आपके मौलाना रिजवी साहब, क्या नाम था उनका, सिर्फ ये है कि खादिम हुसैन रिजवी, हाँ, एटलीस्ट ही स्पोक हिज मदर टंग। मैं उसको इस बात का क्रेडिट देता हूँ कि मारते तो सारे ही मौलवी थे, लेकिन ये मौलाना जो थे ये अपनी मादरी जबान से शर्मिंदा नहीं थे। okay? हर एक को अपनी जबान बोलने का हक है, लेकिन when you do cultural genocide of the language of the land, somehow the land will gobble you up. आप हों और कहें कि मैं नियाजी पठान हूं, तो ऐसे तो नहीं चलेगा ना। आपकी अम्मा से तो पूछ लो, इमरान खान से कि कहाँ से आई थी बीबी, 3 बहनें थी, कहाँ गई सारी, कोई जनरल बर्की, कोई जनरल नियाजी, कोई इधर उधर। तो ये सब जलन के लोग हैं जो, क्योंकि पश्तून अपने आप को कहने में जरा मर्दानगी होती है, आओ हम 2 गाली दे देंगे तो यह हो जाएगा। ये स्टीरियोटाइप खुद अपने बारे में बना रहे हैं। अब पंजाबी फ्रॉम जलंधर इज सेइंग आई एम अ पठान। अरे ये चौथी बीवी शायद इनको समझाए कि तू है कौन।
لیکن وہی میں کہہ رہی ہوں سر، یہ ایک دم سے انہوں نے شروع کے سال تو پاکستان کے پھر بھی ٹھیک تھے، بعد میں انہوں نے جتنے پارکس تھے جہاں اسٹیچوز لگے تھے وہ اسٹیچوز توڑ دیے انہوں نے، ہر جگہ سے اسٹیچوز ہٹا دیے. میری بات سنیے، ٹھیک نہیں تھے، یہ جھوٹ ہے. وہ جو محمد علی جناح جس نے انگریز سے پیسے کھا کے ہندوستان کے بازو کاٹے، ڈرگ روڈ پہ مر گیا. یہ اتنے میں کیا کہوں، اتنے گھٹیا کلاس کے لوگ تھے، بیٹریئرز. یہ جو نواب آئے تھے سارے یو پی اور بہار سے، انہوں نے جناح کے علاج کے لیے ان کو وہاں بھیجا جہاں اسپتال نہیں تھا، ایک جہاز میں ڈال کے زیارت بھیج دیا. ارے وہ بندہ جو جس کے لیے انگلینڈ جانا کوئی مسئلہ نہیں تھا، اسے کہا نہیں، آپ جائیے وہاں جہاں ایمبولینس بھی نہ ہو. آپ نے وہ جگہ دیکھی زیارت میں جائیے، ارے جا کے دیکھیں آپ. ارے you won't believe why would anybody send Mr. Jinnah to die over there. اور یہ لیاقت علی خان پوچھتے تھے بڈھا مر گیا نہیں مرا ابھی. This is what they would call to find out کہ یہ جان چھوٹے. اس کو بھی دیکھیے، وہ جائے پرائم منسٹر بننے کے گورنر جنرل بن گیا، اور جو میٹنگ ہوتی اس پہ پریسائڈ کرتا تھا. You cannot, the prime minister is the head of government. وہ ان کو کونے بٹھا دیا لیاقت علی خان کو. لیاقت علی خان نے سہروردی کو نکلوا دیا کمرے سے، اور آپ کا جو لا منسٹر تھا وہ تو بھاگ گیا وہاں سے. He ran away to refuge in Calcutta. Sitting cabinet minister. You know why? جب کشمیر پہ حملہ ہوا تو کیونکہ لا منسٹر ہندو تھا، دلت تھا، انہوں نے کہا صاحب یہ سیکیورٹی کے معاملے آپ کیبنٹ میں نہیں بیٹھ سکتے. They kicked him out of the cabinet. تو سر ان لوگوں کو یہ چیز کیوں انہوں نے زیادہ پھیلائی، اور کب سے انہوں نے زیادہ یہ چیز بات کرنی شروع کی کہ کسی اور مذہب کے لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں کسی خاص پوزیشن پہ نہیں بیٹھ سکتے، وہ صدر نہیں بن سکتے، وزیر اعظم نہیں بن سکتے، اور ہندوستان ہمارا دشمن ہے، ہندو ہمارا دشمن ہے. یہ ساری کھچڑی انہوں نے کب پکائی ہے؟ یہ اگست 16 1946 میں شروع ہوا، جب آپ نے جناح صاحب کے آرڈر پہ کلکتہ میں فٹ پاتھ پہ سونے والے بہاریوں کا قتل عام کیا، اور ان کی ڈیڈ باڈی جب پٹنہ گئیں، اس امید سے جناح صاحب نے ڈائریکٹ ایکشن لے کیا تاکہ بہار میں مسلمانوں کی پٹائی ہو تو پھر بیکلیش بڑھے اس سے. It was one of the dirtiest acts committed in the history of India. A leader organized the slaughter of people to accomplish the goals he had been set by the colonial power, that is Britain. دیکھیے برٹن کا مسئلہ کیا تھا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد. جس دن سوویت فوج برلن پہ قبضہ کرتی ہے اس دن امریکہ اور برٹن واز اے سینئر پارٹنر ان دی سیکنڈ ورلڈ وار. ان کی ڈیفیٹ یہ ہوتی ہے کہ وہ ساری تماش بینی کرنے کے باوجود 30 ملین کتنے کروڑ ہوں گے آپ کے یہاں تو کروڑ ہی چلتا ہے نا، 30 ملین. سر میری اکانومی بہت خراب ہے، مجھ سے بالکل نہ پوچھیں. یہ جب ایک اور بات بتاؤں، جب تک آپ لوگ کروڑوں کو نہیں چھوڑیں گے آپ ترقی نہیں کر سکتے، کیونکہ نیورولوجی آپ کی ایسی جو دنیا کوئی نہیں سمجھتی. Anyway, 30 million Russians had to die. Many among them Muslims from the Soviet republics of Eastern Asia. ان کے مرنے کے بعد چرچل صاحب کو تکلیف یہ ہوتی ہے کہ ارے بھائی ان کی 2 ملین کی فوج تو بیٹھی ہوئی ہے، ہمارے تو 2 لاکھ بھی فوجی نہیں ہے برٹن میں. تو he institutes an inquiry not about the fall of Berlin but what will happen now about Indian Ocean and British India. اور 15 دن میں وہ رپورٹ مانگتے ہیں. اینڈ ان کی ہوا یہ نکلی ہوئی تھی کہ ریڈ آرمی جو ہے وہ تو کھڑی بھی ہے تاجکستان میں، افغانستان کے بارڈر پہ. تو انہوں نے بی پی مینن اور اپنے نہرو صاحب سے بات کی اباؤٹ کریٹنگ ملٹری بیسز فار برٹن ان واٹ از نارتھ ویسٹ انڈیا، جو پشاور کا علاقہ. جب مینن صاحب نے کہہ دیا ناٹ ایٹ آل،
تو یہ جناح صاحب کو ٹھیکہ دیا گیا and جناح صاحب said الحمدللہ. That is when this whole movement started کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد انڈیا شوڈ ناٹ بی اے یونائٹیڈ کنٹری جو یونائٹیڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل میں اپنی سیٹ لے کے بیٹھے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ اتنا بڑا ملک سیکورٹی کاؤنسل میں نہ ہو. آج ہم بھگت رہے ہیں نا اس بات. وہ نہیں کیا, ساری بٹریل جو ہے انگریز کے ہاتھ میں ہوئی. پھر انگریز کو یہ ڈر تھا کہ یہ جو بلوچستان کا علاقہ جو افغانستان اور ایران اور ہندوستان کا الگ ہے بالکل, اس کا کیا ہوگا, کیونکہ یہاں تو جتنے بھی لیڈرز تھے, جتنا بھی بیکورڈ کنٹری, وہ کمیونسٹ پارٹی کے ممبرز تھے. واش بخش بزنگ جو ہیں یا خیر بخش بنی, ینگ لوگ تھے, یا نیشنلسٹ ہیں, یہ لیفٹ ونگ تھے, یا ڈیموکریٹس تھے. ان کے یہاں الیکشن ہو رہے تھے. اور ایک اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ بلوچستان کی آزادی کا جو لائر تھا وہ محمد علی جناح تھا. تو اگست کی 11 تاریخ کو پہلے بلوچستان آزاد ہوا, ان کا یوم آزادی تھا, پھر پاکستان اور پھر انڈیا اگست 15. اور جس صاحب نے یہ بلوچستان کی آزادی ان کو دلوائی, اسی نے حکم دیا 9 مہینے بعد کہ انویڈ اسٹیٹ آف کلار. تو ہماری تمام جو ڈائریکشنز تھیں پاکستان بننے کی, وہ انگریز سرکار نے ہمیں آرڈر دیا, اس کو ہندوستان کو توڑنے کی, بلوچستان پہ قبضہ کرنے کی, کیونکہ ان کو ڈر تھا یہ پورا ریڈ آرمی کا ڈائریکٹ اوپر کنگ ظاہر شاہ تھے افغانستان میں, نیچے بلوچستان خان کلات کا جو ایریا تھا اس کے تھے پورٹس تھے, پسنی, گوادر, امارا. انہوں نے پہلے پاکستان نیوی بھیجی پسنی, جا کے بمبارڈ کر کے آؤ, لزبیلا کا علاقہ الگ کروا لیا. تو وی ہیو پلیڈ ڈرٹی فرام ڈے ون. آپ سوچئے کہ آپ ایک جنریشن تو کم ہے نا مجھ سے, نہ آپ نے پڑھا کہ ہندوستان کی جنگ آزادی کون لڑا, نہ میں نے پڑھا. مجھ سے پہلے کی جنریشن تو خیر انگریزوں کے زمانے کی تھی. Not one person knows what was the movement before, in between Ghadar 1857, جبکہ ہندو مسلمان ساتھ لڑے against the سوائے پنجابیوں کے باوجود. The only people who supported the British were اپنے مسلمان اور سکھ پنجابی. They were the only people who attacked Delhi on behalf of the British East India Company and overthrew the last Mughal emperor. یہ بھی نہیں پڑھایا جاتا نا کسی سے, بلکہ غزل کی پڑھایا نہیں جاتا آپ کے اسکول میں. نہیں تو سر, نہیں بالکل نہیں پڑھایا جاتا. لیکن یہ آپ ایجوکیشن لیول تو اس سے اندازہ لگائیں نا کہ جو ہمارے منسٹر ہیں شیخ رشید, آپ سے بھی میری اس دن بات ہو رہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ جی ہم وہ ٹیئر گیس ہم چیک کر رہے تھے. ٹھیک ہے, اگر وہ یہ ٹیسٹ کر رہے تھے اور چیک کر رہے تھے تو ہو سکتا ہے کسی وقت وہ نیوکلیر ایسڈز کو بھی سوچے کہ چلا کے دیکھ لیتے, پتہ نہیں چلتا بھی ہے کہ نہیں. یہ انہی کا تو تھا کہ چھوٹے چھوٹے بم بنائے, ایٹم بم جو ہاتھوں میں پتھراؤ کے اندر پاؤ کے. اچھا, اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ایسے پھینکیں گے کہ وہ انڈیا میں جا کے صرف ہندوؤں کو ہٹ کرے گا, مسلمانوں کو چھوڑ دے گا. مسلمان بس کلمہ پڑھ کے پھونک دیں گے تو ایٹم بم ڈر جائے گا. آپ بتائیے فوج کو کیا رونا روئیں گے. یہ تو اس قسم کے انفیریٹی کمپلیکس والے لوگ ہیں جو اپنی وگ کو خضاب لگاتے ہیں. کالا رنگ ان کے کالے بالوں سے ڈر کے بھاگ جاتا. یہ اتنا, یعنی آئی کینوٹ انڈرسٹینڈ کہ آپ کی عمر 70-80 ہو رہی ہے, آپ کو بالوں کے رنگ پہ کیا ٹینشن ہے. اب کون سا آپ کی چوتھی شادی ہو جائے گی آج کل ان کی تو سر پہلی نہیں ہوئی, چوتھی کیا ہوگی سر. وہ پتہ ہے ایک نیوز اور یہاں پہ بڑی پھیلی ہوئی, پتہ نہیں کہاں تک ٹھیک ہے, کہ جس نے پرائم منسٹر عمران خان کا ہیئر ٹرانسپلانٹ کیا ہے نا, جس ڈاکٹر نے, اس کو سینٹ کا ٹکٹ دے دیا انہوں نے. تو اب اس پہ بھی لطیفے بن رہے ہیں. مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ہیئر ٹرانسپلانٹ ہوا ان کو. برین ٹرانسپلانٹ ہوتا تو خبر واقعی ہیئر ٹرانسپلانٹ کرایا اس نے. کہہ رہے ہیں کہ جس ڈاکٹر نے کیا ہے اس کو سینٹ کا ٹکٹ دے دیا ہے نا انہوں نے. کوئی ایسی ڈھنگ کی خبر نہیں آتی. پنجابی میں ایک محاورہ ہے,
मक्खियों कभी चंगी खबर नहीं आती, वो हाजी जाते ना, मतलब कभी ठीक खबर नहीं आती, कभी बीमार आता है, कभी मर जाता है, कभी आग लग जाती है, मक्खियों की चंगी खबर नहीं है। पूरा मान जाएंगे लोग, तो बता दीजिएगा। लेकिन नहीं नहीं सर, कुछ नहीं होता। लेकिन मैं आपको यही पूछ रही थी कि सर ये एकदम से बाकी सब कंट्रीज में मैंने देखा है, इस्लामिक कंट्रीज में यूएई हो गया और इस तरह की दूसरी कंट्री, वहां पे आराम से उन्होंने स्टैचूज लगाए हुए होते हैं लोगों के, है या कोई उनके पर्सनालिटीज हुई उनकी। ये हमारे हर तरफ से तस्वीरें हटा देंगे, जी स्टैचूज ना रखो, चाहे किसी बड़ी शख्सियत का ही क्यों ना हो। ये कब से शुरू हुआ? ये जितनी आपको आपकी एग्जिस्टेंस है हिंदू से नफरत करना, जब आपके जहन में आपकी आइडेंटिटी जो है वो इस बुनियाद पे नहीं है कि आपकी हेरिटेज क्या है, आपके एंसेस्टर्स कौन थे, आपकी जबान क्या है, आपके खाने क्या हैं, आप अपनी आइडेंटिटी डिटरमिन करते हैं कि हम कौन सी चीज हिंदू से नफरत करने में हमें वैलिडेट करे। तो बच्चों को कह देना ये क्या कर रहे हो, तुम हिंदू हो, वो वहां तो अब ये मौका आएगा कि वो जो डॉल्स आती थी वो तक लोगों के घरों में अलाउड नहीं है, मैंने सुना है। बच्चियों के लिए जो ना वो जो पुतली का नाच होता था जो हर गांव में होता था, वो तक नहीं हो रहा आजकल कि वो पुतले जो हैं वो हिंदू हैं या मुसलमान हैं। सो वी आर adrift in a sea of stupidity and ignorance. मैं तो हैरान हूं, इसीलिए मौलवियों से बात करना आसान होता है क्योंकि वो कुछ ना कुछ तो पढ़े हुए होते हैं ना। आपके जो मुस्लिम नेशनलिस्ट है पाकिस्तानी, क्या मर जाएंगे मार देंगे, उससे कुछ भी नहीं पढ़ा होता। आप यदि पूछें तो सही इस प्राइम मिनिस्टर से कि आपने क्या पढ़ा है, what book has ever inspired you? वो कहेगा हदीस और कुरान। अब बोला भाई उसके अलावा भी कुछ पढ़ा है, नहीं पढ़ा? गिब्बन्स की पढ़ी है, ये नहीं पढ़ी हिस्ट्री ऑफ द रोमन एम्पायर? किसको पढ़ा? चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानते हो नहीं जानते? nothing is better in Pakistan than anything that identifies them with the Indian Pakistani subcontinent. आपने कहा अरबों का, they all know they are Arabs. उनको इस कॉम्प्लेक्स में तो नहीं कि हम अरब नहीं है। सर इन्होंने अभी सेनेट में बिल पास किया है जिसमें इन्होंने कहा है कि जी अरेबिक लैंग्वेज जो है वो इन्होंने कंपलसरी कर दी है क्लास 1 से। तो क्या होगा उससे? बहुत भाई कह रहे थे कि चाहे फिजिक्स पढ़नी हो, मेडिकल पढ़नी हो, पायलट बनना हो, डॉक्टर बनना हो तो इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी। तो ये अरबी के पीछे क्यों जा रहे हैं? खैरात लेने के लिए कि हम ये कर देंगे, उसके बाद बिल प्रेजेंट करेंगे मस्जिदों में और बड़े बड़े जो प्राइवेट डोनर्स हैं सऊदी अरेबिया में कि देखिए हम आपका जो मोहम्मद बिन कासिम नहीं कर सका, कुछ भी नहीं किया उसने, जितनी तबाही मचाई सिंध के अंदर अरबी बोलने वाला नहीं छोड़ा कोई है। तो भाई हम अब कोशिश कर रहे हैं मोहम्मद बिन कासिम 2.0 तो पैसे दे दीजिए। देयर इज नथिंग ट्रूथफुल एंड सिंसियर दैट इज एवर सेड इन पाकिस्तान। दिस इज द ट्रेजेडी ऑफ दैट कंट्री कि आप जिन्ना से लेके आप मुशर्रफ तक देखिए, जो सच बोला है वो मारा गया। चाहे वो आपकी वो लॉयर थी, व्हाट अ ग्रेट वुमन शी वाज, आसमा जहांगीर। हाँ देखिए ना, बाप से सीखा, सबसे सीखा। शी फॉट सो हार्ड, शी इज सच अ रिस्पेक्टेड वुमन। बाकी मैं जिनको देखता हूँ समझदार लोगों को, उनका नाम हस्ती से मिटा दिया जाता है। आपको मैं कहूँ कनीस फातिमा, you won't even know who Kanis Fatima is, but she was a prominent trade union leader in Pakistan. वो हसन नासिर को जब शहीद किया, उनकी माँ आई वहाँ हैदराबाद से, तो किसी कही तो मेरा बेटा ही नहीं है, उसको सांप डसवा दिया लाहौर किले के अंदर। टेरेबल। मैंने तो अंदर बाहर I have seen the system. So there is no possibility of any country progressing if they don't know who they are. यानी वो मच जेल में
ایک بڑی عجیب چیز ہے کہ وہاں جو ونگ اب کیا ہے 4 ونگ ہیں اس کے اندر، اور وہ ونگ زبانوں کے بیسس پہ سندھی، پنجابی اور پشتو اور بلوچی. تو جب ہم گئے وہاں ٹھٹھراتے ہوئے سپرنٹینڈنٹ کے، تو اس نے کہا سائن کیا تمہاری بولی ہے؟ میں نے کہا اردو. سارے جیل میں ہر کوئی ہنس رہا ہے اردو. انہوں نے کہا ہمارے یہاں جیل اردو بھی نہیں ہے، اردو بولنے والے آئے. تو میں اور میرے دوست یہاں کینیڈا میں ہی ہیں، ہم لوگ کہہ رہے تھے جیسے ہم کسی دوسرے ملک میں گئے ہوئے ہوں. انہوں نے پھر دیکھا کہ سب سے قریبی جو ہے وہ بھاولپور کے نواب کو بھی وہاں اریسٹ کر کے رکھا تھا، اس کے آس پاس ہمیں جیلوں میں کھولیوں میں بند کر. یہ سرائے کی سب سے زیادہ قریب ہے ان بیوقوفوں کے. اینڈ وی ور دیئر فار اے ایئر. اردو ڈڈ ناٹ ایگزسٹ، اور اس کو کہتے یہ تھے کہ یہ تو اردو اس لیے ایگزسٹ نہیں کرتی کیونکہ یہ تو بلوچ ہیں، پٹھان ہیں، یہ تو کرمنل ہیں، اردو بولنے والا مچ کیسے جائے گا. There was a class of people who determined what is truth and what is lies. And what they said was absolutely lies, and they pretended کہ وہ سچ بول رہے. یہ دنیا کا واحد ملک ہے جس کی نیشنل لینگویج اس کے دشمن ملک سے بورو کی ہوئی ہے. سر مجھے یہ بتائیے نا کہ لاسٹ میں کہ سب سے زیادہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی ڈکٹیٹرشپ، کون سے فوجی حکمران کی ڈکٹیٹرشپ آپ کو لگا کہ جس نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا؟ یہ ضیاء الحق اور ذوالفقار علی بھٹو. زیڈ بھٹو کو میں ڈیموکریٹ مانتا ہی نہیں ہوں. I've seen it very very closely how the 1977 election was manipulated. دیکھیں 1977 کے الیکشن میں 56 سیٹیں انکنٹیسٹڈ جیت، 26 تھی یا 56 تھی انکنٹیسٹڈ جیت گئے وہ ممبر آف پارلیمنٹ. بھٹو صاحب پیپل پارٹی ویسے ہی جیت جاتی، ٹف ٹائم تھا، لیکن انہوں نے اپوزیشن پہ وہ زیادتیاں کی ہیں. میں ٹیلی ویژن کا رپورٹر تھا. I've seen it from the inside. I can tell you بربریت کا زمانہ تھا. کتے چھوڑ دینا کسی کے اوپر، وہ بھاگے جا رہا ہے پیچھے، یہ اٹیک ڈاگ بھاگ رہے ہیں. وہاں میں نے ایک جگہ دیکھا یہ وائلڈ بور ہنٹنگ نوڈیرو میں انہی کے زمینوں پہ، وہاں آدمی کو چھوڑ دیا ہے اور وائلڈ بورز پیچھے چھوڑے ہیں، ان پہ فائرنگ کر رہے ہیں. اٹ واز اے اسپورٹ. تو یہ اتنی بربریت. اور میں نے I've been in prison both during Ayub Khan's time and Yahya Khan's time. I have not seen this contempt of ordinary people dressed up as they love. یعنی عوامی سوٹ نکل آیا، پوری کنٹری کو پینٹ قمیض سے نکال کے شلوار قمیض بیڈ روم کے کپڑوں میں ڈال دیا. کیبنٹ کے جتنی کیبنٹ تھی ان کے یونیفارم بنوا دیے. یہ فیشسٹ سمبلز ہیں. جب ڈریس ایک ہونا چاہیے، یا آپ دیکھیے ان زمانی تزمین، وہ جودھ پوری کوٹ اور اس کے اوپر 2 لائنیں ڈالی ہوئی، اس کو بھی جودھ پوری کوٹ بھی نہیں کہتے تھے. اٹ واز اے bizarre ٹائم. میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہو سکتا ہے میں نے زیادہ قریب سے دیکھا ہو، لیکن since I saw it with my own eyes, کیونکہ PTV was the only channel and the news reporters were the only people who went with it. So what I thought or saw, I couldn't report, but yet I know what was happening. میں بھٹو صاحب کے ساتھ چین بھی گیا ہوں انوفیشل وزٹ پہ، تصویریں بھی ہیں یہیں کہیں پڑی ہوئی. بٹ he was a very arrogant person. اور ہو سکتا ہے اسی لیے کہ سیکنڈ جنریشن مسلمان تھے، ان کی والدہ تو ہندو تھیں. تو جیسے اقبال کی فیملی، محمد علامہ اقبال جیسے ہم کہتے ہیں، ان کی فیملی بھی ہندو اور سکھ تھی. تو یہ فرسٹ جنریشن ان کا خاص طور، جناح صاحب خود ویری ریسنٹ مسلم، تو ان کو کچھ زیادہ ہی ہوتا ہے کہ ہندوؤں کو مار دو اور ہندوؤں سے یہ کر دو. تو وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو تھے وہ کچھ اوور کانفیڈنٹ نہیں لگے آپ کو؟ ان کو لگتا تھا ان کی گورنمنٹ کبھی جا ہی نہیں سکتی، وہ بہت مضبوط ہے. ان کی بیٹی ان سے زیادہ سمجھدار تھی،
and she was intellectual and understanding, and वो समझती थी. लेकिन उनकी wife भी, she was Kurdish, Nusrat Bhutto, and both, all the women in the family were far better than the men in that family. Maybe because of the better education and better exposure in universities. But he was a very vicious man to his enemies. ये हैदराबाद ट्राइब्यूनल केस देखिए आप, फौज आई छूट के इस पाकिस्तान से, उनको भेज दिया बलूचिस्तान में मारपीट करने. आज तक बलूचिस्तान में आप देखिए कितने साल हो गए, 1948 से जंग चल रही है बलूचिस्तान में. तो शायद आपने भी एक रिपोर्ट की थी. बिल्कुल सर, अभी 2 दिन पहले मैं गई थी, 4-5 दिन से वो लोग जो है इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने बैठे हुए हैं पिक्चर्स लेके, और डेट्स वगैरह लिखी हुई है. किसी को 2 साल हुए, किसी को 12 साल हुए मिसिंग है, और किसी का बेटा, किसी का भाई, लेकिन कोई जाके कोई खास नहीं चेक कर रहा. देखिएगा, अगर चेक करें तो एक साहब होते थे जिनको हम लोग जनरल श्रॉफ कहते थे, तो उनका नाम था शेरू मरी. He fought, and then I think I met his son in जिसे लेनिनग्राड कहते थे, या St. Petersburg. I met him over there. तो इन्होंने कितने लोगों को बेघर किया. यानी एक प्रोविंस के अंदर सिवाय सरदार अख्तर मेंगल के आप देखिए, कोई उनका पॉलिटिशियन बचा ही नहीं, उनका लीडर कोई नहीं है. इट्स ट्रेजेडी जिसे हम सबको पे करना पड़ेगा. द लॉज ऑफ नेचर कम बैक टू हॉन्ट अस. पूरा पंजाब बैठा हुआ ऐसे जैसे कि कुछ हो ही नहीं रहा वहां पे. तो बिल्कुल सर, इनको देखना पड़ेगा. अब तो ये लोग यहाँ तक पहुंच गए हैं इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने, अब कैसे इनकार करेंगे कि उनकी परेशानी वो आपके अम्माएं जो हैं वो अपने पप्पू बेटुओं को कहेंगी उधर नहीं जाना बेटे, तुम्हारे लिए मैं दुल्हन ढूंढ के रख रही है, तुम उधर नहीं जाना जहाँ खराब हो जाओ. बेटे खराब होते हैं पाकिस्तान में, जैसे आम, आलू, पपीता ये खराब नहीं हो जाता, वैसे माएँ रखती हैं बच्चों को संभाल के ये फ्रूट है खराब ना हो जाए. ये सबकी जिम्मेदारी है. जितने जाहिल पैदा हुए पाकिस्तान में अपनी माँ की गोदों में जाहिल पैदा हुए, उनको वो बना के रखती, मेरा पुत्र इंजीनियर बन जाए तो फिर माँ को खिलाएगा, क्योंकि कसम ने तो खिलाया कोई नहीं है. This is a very strange country where the mothers invest so that they can have good retirement. Exactly. और बेटियां आप देखिए वो they are far better equipped. The women of Pakistan जो मैं देखता हूँ, they're far better equipped to deal with any situation. बहस में हो, कुछ भी हो, कुछ के नाम मुझे नहीं आते, but सर मेरा नाम आता है आपको? नहीं, आपका तो आता है. आपको डर लगता है मुझे, ऑनेस्ट टू गॉड, कि कहीं गड़बड़ ना हो जाए. आई रियली फील दैट यू शुड बी केयरफुल. तो जरा चांस मिले तो पर फैला के उड़ जाइए, बिकॉज दे आर क्वाइट रूथलेस. हमारी मेंटालिटी जो है ना, we don't even know how to treat our enemies. Exactly. यहाँ पे मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगी सर कि आपने ज्वाइन किया. थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके. Stay safe and stay healthy. Okay. Thank you. Thank you. खुदा हाफिज. खुदा हाफिज. खुदा हाफिज.